अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अल्लाह के एक वली की बाबत मुनाफिक का बयान सुना रहे हैं। हमने मुनाफिक के लिए दौर हजरत मसीहा वली जमा तबला मोहतरम वाज अहमद बह शाहिद अहमद बह कातम आलिया के जिक्र का इंतखाब किया है, जो अंजुमन सरफुर शाह इस्लाम के सरपरस्त और बानी भी हैं। मगर चूंकि मुनाफिक का नाम आते ही सबसे पहले इमाम आलिया कुतुब रब्बानी महबूब सुभानी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी का आता है, जिनके तस्वीरें के बगैर मुनाफिक का सिलसिला अधूरा महसूस होता है। सामने कहा, इससे पहले कि हम आपको मुंतबा के वैसे पास सुनिए, उनका बताना जरूरी समझता हूँ कि आपके हमारे इस मामले में मुस्लिम दूरी लेट कर रहे हैं, जबकि उनके साथ हम लगाए हैं जनाब मोहम्मद सलीम कादरी, जनाब मोहम्मद यूसुफ कादरी और जनाब मोहम्मद तफीक साहब शामिल हैं। कंपेरिंग की फरिश के साथ सबसे पहले Oh,
سنی منقبت غوث پاک غوث پاک جن کو اللہ کے ولیوں میں ایک ممتاز اور منفرد مقام حاصل ہے. سامعین, ولی اللہ اللہ کے دوستوں کہتے ہیں, یہ تو آپ جانتے ہی ہیں, مگر اس کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ کیا ہر تسبیح پکڑنے والا یا ہر نماز پڑھنے والا ولی اللہ ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں. سلطان بہو فرماتے ہیں, ہوا پر اڑے, پانی پر چلے اور آگ میں سوئے, اسے ولی مت سمجھو. کہ یہ عجائبات شیطانی طاقت رکھنے والے عامل, ہندو جوگی, سادھو وغیرہ بھی استدراج کے ذریعے کر اور دکھا سکتے ہیں, مگر اللہ کے ولی کی شان یہ ہے کہ وہ مردہ قلب پر نظر ڈالے تو اس نے ذات اللہ سے زندہ اور جاری کر دے. پھر سالک کے دل کی ہر دھڑکن
ٹک ٹک نہیں بلکہ اللہ کے ذکر سے گونج اٹھے گی اور اس کو وہ لذت و کیفیت ملے گی جس کا تذکرہ بیان سے باہر ہے. اور اس دولت ذکر قلب کے بعد وہ اس شیخ کا احسان مند ہو جائے گا جس نے اس کو منبع قرآن اس نزاد اللہ بخشا ہوگا. پھر وہ اس شیخ کے چکر لگانے سے نہیں تھکے گا کیونکہ شیخ کو دیکھنے سے ہی اس کا ذکر قلب تیز ہو جائے گا. بے شک ایسے ہی لوگ نوری حضوری ہیں جن کو دیکھنے سے خدا کی یاد تازہ ہو جائے اور قلب بے ساختہ اللہ اللہ پکار اٹھے. پھر سالک یہی کہے گا جیسے حافظ ندیم صدیقی اس دولت کو پانے کے بعد اس شیخ کامل سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی کے نام کی تکرار میں کہتے ہیں جسے نسل اللہ پیش کر رہے ہیں، ہم کوٹری والے آقا کی گلیوں میں عمر بتائیں گے. ہم کوٹری والے آقا کے، ہم کوٹری والے آقا کے گلیوں میں عمر بتائیں گے. ہم کوٹری والے آقا کے گلیوں میں عمر بتائیں گے. ہم کوٹر والے آقا کی گلیوں میں عمر بتائیں گے. گوہر شاہی، گوہر شاہی، گوہر شاہی، گوہر شاہی، کہتے کہتے مر جائیں گے. گوہر شاہی، کہتے کہتے مر جائیں گے. تعظیم کرو یا ٹھکرا، God.
सुन ही रहे हैं। कुछ इरशादात इयाज अहमद गौहर शाही दामत बरकातुम आलिया भी आप सुनना चाहेंगे यकीनन। तो साहिब हमतुल्ला शाह साहब से अर्ज किया, हुजूर ये इरशाद फरमाए सालिक कितने अरसे में मंजिल रूहानी तय कर लेता है। आप तुल्ला शाह साहब ने फरमाया मुर्शिद पर फर्ज है कि वो सालिक को 12 साल में जाकिर कुर्बानी यानी सालिक का जोड़ जोड़ अलग होकर जिक्र करे, इस मंजिल तक पहुंचाकर दरबार रिसालत में मंजूर नजर करा दे। यह मकामात जिक्र के इंतहाई स्टेज के हैं। विलायत औला इसके बाद शुरू होगी जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालिक को मर्तबा अता करें या फना फिल्लाह के लिए अल्लाह के हुजूर पेश करें। फिर हमने अर्ज की शाह साहिब कुछ लोग 25-25 साल 30-30 साल इबादत करते हैं, क्या ये लोग विलायत तक नहीं पहुंचते? तब आपने फरमाया कि इबादत की कसरत से लोग तकवा हासिल करके मुत्तकी परहेजगार तो बन सकते हैं मगर वली नहीं। विलायत इबादत से नहीं बल्कि तहारत कल्ब से मिला करती है। इबादत तो कल्ब को सफाई का एक जरिया है। जितनी ज्यादा इबादत करो आबिद जाहिद बनोगे मगर जब तक कल्ब रोशन न हो जाए वली नहीं बन सकोगे। औलिया और मशाइख कामिल एक नजर से कल्ब मुनव्वर कर देते हैं जिसकी वजह से माजी में चोर डाकू भी सोहबत औलिया से वली बनी। इसीलिए मौलाना रूम ने फरमाया यक जमाना सोहबत बा औलिया बेहतर है 7 साला ताअत बेरिया, यानी विलायत इबादत की मोहताज नहीं नजर मुस्तफा और नजर खुदावन की मोहताज है। और आमतौर पर वो नजर उसी दिल पर पड़ती है जो रोशन और मुनव्वर हो। हम भी इसीलिए तुम्हें जिक्र की तलकीन करते हैं कि जिक्र खुदा कल्ब की सफाई का बेहतरीन आला और हथियार है। इंशाल्लाह तालीमात गौरशाही जारी हैं। आइए जिसने बख्शा है मेरे कल्ब को जिक्र अल्लाह, जिसने बख्शा है मेरे कल्ब को जिक्र अल्लाह, आओ उस गौहरे नायाब की बात करें। सुनते हैं हाफिज नबील और कैप्टन इमरान का कलाम या रियाज़े गौहर शाही है खुदा तक तेरी रसाई। यार आज़े गौहर शाहे, यार आज़े गौहर शाहे, है खुदा तक
भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाहे है खुदा तक तेरे रसाए, हम भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाहे तो नजर से दिल की, तेरे एक नजर से दिल की, सब नूर बनी दयाई। यार आगे द्वार शाही है खुदा तक तेरी रसाई, हम भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाही तेरी जान लपक रही खुर्शीद के जिस से, तू वो खुर्शीद के जिस से आँखों पे ठंडक आए। यार आगे द्वार शाही है खुदा तक तेरी रसाई, हम भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाही कोई हाजत और नहीं है, कोई हाजत और नहीं है, क्या चीज खुदा से मांगो, चीज खुदा से मांगो, किस्मत से मयसर आए, किस्मत से मयसर आए, जब मुझको तेरी दुहाई। यार आगे द्वार शाही है खुदा तक तेरी रसाई, हम भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाही तेरे कुर्ब की खुशबू ने झपक में दे दे, बस पलक झपक में दे दे, गुंचों ने चटक दिखाई। यार आगे द्वार शाही है खुदा तक तेरी रसाई, हम भटक रहे थे दर दर, तूने सीधे राह दिखाई। यार आगे द्वार शाही मेरा चटियल बंजर सीना,
सिंह संभल उगलाए यार याद गौहर चाहे है खुदा तेरा साए हम भटक रहे थे दर दर तूने से तेरा हद खाए यार याद गौहर चाहे तो मजार हुसन पदरा तो मजार हुसन पदरा तेरे सर पे ताज बनाया तेरे सर पे ताज बनाया तू नूर निगाह अहमद नूर निगाह अहमद जानो दिल तेरा नाए यार याद गौहर चाहे खुदा तक तेरे रसाए हम भटक रहे थे दर दर तूने से तेरा हद खाए यार याद गौहर चाहे हर एक का कल्ब है जारी हर एक का कल्ब जारी ये फैज जार उतारे ये फैज जार उतारे जोश पर मत बारे है जोश पर मत बारे तेरे सदके गौहर शाहे यार याद गौहर शाहे है खुदा तक तेरे रसाए हम भटक रहे थे दर दर तूने से तेरा हद खाए यार याद गौहर शाहे मेरा चटियल बंजर सीना मेरा चटियल बंजर सीना रहे जो बस के पतर और रहे जो बस के पतर वो अबर रहमत बरसा रहमत बरसा हर सिंत संभल उगलाए यार याद गौहर चाहे है खुदा तक तेरे रसाए हम भटक रहे थे दर दर तूने से तेरा हद खाए यार याद गौहर शाहे तो मजार हुसन पदरा तो मजार हुसन पदरा तेरे सर पे ताज बनाया तेरे सर पे ताज बनाया तू नूर निगाह अहमद तू नूर निगाह अहमद जानो दिल तेरा नाए यार याद गौहर चाहे खुदा तक तेरे रसाए हम भटक रहे थे दर दर तूने से तेरा हद खाए यार याद गौहर शाहे हर एक का कल्ब है जारी हर एक का कल्ब जारी
جوش پہ رحمت بارے ہے جوش پہ رحمت بارے تیرے صدقے گوہر شاہی یار یاد گوہر شاہی جی ہاں میری بھی یہی تمنا اور آرزو ہے کہ خدا اس گلی سے میری وابستگی بھی مستحکم کر دے جہاں سے خدا اور اس کے رسول سے واقف ہوتا ہے اور کیوں نہ یہ وقت میسر آئے اللہ شاہ صاحب نے بھی جنگل میں چلے کی تکمیل کے دوران کس کس آفت و پریشانی آزمائش ہو کر پیش نہیں کیا کبھی اللہ شاہ صاحب کا مہینے بھوکا رہنا پتے اور گھاس پھوس پر گزارا کرنا کبھی مٹی اٹھا کر کھا لینا کبھی شدت بھوک سے نڈھال اور بے ہوش ہو جانا اور لوگوں کا یہ سمجھنا کہ مردہ ہے اس لیے دفن کرنے کے لیے لے جانا کہ یک دم جسم کی حرکت سے زندگی کا احساس ہونا اس طرح کے ایام کے بعد اللہ کی طرف سے لوگوں کے قلوب کے لیے آپ کا ڈیوٹی پر متعین ہونا کیا یہ محال اور ناممکن تھا؟ ہرگز نہیں. آپ جیسے پختہ اور عزم مسمم والے جوان ہی اللہ کی طرف سے ڈیوٹی کا بوجھ اور فرض سنبھالنے کی اہلیت رکھتے تھے ورنہ جنگلوں میں انگنت لوگ ناکام اور محروم ہی لوٹتے ہیں اور بعض تو شیطانی چکروں میں الجھ کر خوار ہو جاتے ہیں. یقین نہ آئے تو آپ کی سوانح حیات پر مبنی آپ کی تعریف روحانی سفر پڑھ کر دیکھیں. شیطانی اور رحمانی ملے جلے کشف و خواب و مراقبے اس راہ کی سختیوں کی منظر کشی کر دیں گے. ہم تو اپنی حیات اور اپنی جان اللہ کے لیے ریاض گوہر شاہی کے نام لکھ چکے اور کاسہ گدائی لے کر درے گوہر شاہی پر منگتوں میں کھڑے ہو گئے. اس یقین اور اس حقیقت کو دیکھ کر جس سے آپ ابھی تک بے خبر ہیں. بہرحال آگے پھر گفتگو ہوگی, ابھی تو اس موسم کی شان میں آپ ایک کلام سماعت فرمائیں. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی, ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی, گدائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی, گدائی در گوہر شاہی سے. دن دنیا کی ملی ہے بھلائی, دن دنیا کی ملی ہے بھلائی, بھلائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں لہرائی ہے, اب جوش پہ رحمت آئی ہے, اب جوش پہ رحمت آئی ہے. دیکھو کالی کالی گھٹ کو چھائی, یہ چھائی در گوہر شاہی سے. دیکھو کالی کالی گھٹ کو چھائی, یہ چھائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی, گدائی در گوہر شاہی سے. جس راز گوہر مل جائیں گے, جس راز گوہر مل جائیں گے, اس غوث و نبی مل جائیں گے, اس غوث و نبی مل جائیں گے. ہوگی اللہ تک اس کی رسائی, رسائی در گوہر شاہی سے. ہوگی اللہ تک اس کی رسائی, رسائی در گوہر شاہی سے. ہم منگتے ہیں مانگیں گے گدائی, گدائی در گوہر شاہی سے. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو
फिर समझेंगे एक मलाई बनाए दरे गोहजाई से, फिर समझेंगे एक मलाई मनाए दरे गोहजाई से। हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से, दिन धोने के मिले हैं भला मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से। हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से। आज दिल मेरा बड़ा मसरूर है, आज दिल मेरा बड़ा मसरूर है, और अंग अंग खुशियों से चोर है, खुशियों से चोर है। देखो ठंडी ठंडी हवा देखो आई ये आई दरे गोहजाई से, देखो ठंडी ठंडी हवा देखो आई ये आई दरे गोहजाई से। हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से। तेरे दर की मैं खाक बटोर तेरे कूचे में दम तोड़ो, तेरे कूचे में दम तोड़ो। मर जाएंगे मिली जो जुदाई जुदाई दरे गोहजाई से, मर जाएंगे मिली जो जुदाई जुदाई दरे गोहजाई से। हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से, दिन दुनिया के मिले हैं भलाई, दिन दुनिया के मिले हैं भलाई भलाई दरे गोहजाई से। हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से, हम मांगते हैं मांगेंगे गदाई गदाई दरे गोहजाई से। हम सुनते थे औलिया कामिलीन के पीछे एक दुनिया दीवाना वार खींची आती है, मगर अपनी चश्मे हकीकत से अब देखने में आया। मगर इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जाली पीरों और जाहिल फकीरों ने इसी तरीके पर हजारों अंधी अकीदत रखने वालों को अपना कारोबार चमकाने का जरिया बनाया हुआ है। न तो खुद साहिब हाल न किसी को फैज, बस जहन्नम से निजात दिलाने का झूठा आसरा देकर फांस रखा है। मगर औलिया कामिलीन किसी को फांसते नहीं, बल्कि वो तो लोगों के कुलूब को अल्लाह के नाम से जिंदा और बेदार कर देते हैं। और जो जो सालिक अल्लाह से करीब होता जाता है, वैसे वैसे उस वली से मोहब्बत बढ़ती जाती है, क्योंकि ये सारी मनाजिल तय कराने का अमीन वही कामिल वली होता है। वली कामिल सालिक को नजारा भी कराते हैं और हकीकत तक भी पहुंचाते हैं। मगर बेचारे वो पीर जिनको गद्दियां खैरात ज़कात में बाप दादा से मिल गई, वो महज अपनी झूठी अना को कायम रखने के लिए जाली तसल्लियों का जाल बिछाए रखते हैं। अब अल्लामा इकबाल का शेर समझ में आता है, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर, अगर जीने की ख्वाहिश है तो कुछ पहचान पैदा कर, लिबास खिजर में सैकड़ों रहजन बिखरते हैं। जी हाँ, हवंदी अकीदत के पैरोकार और रसूमाना अतवार के हरगिज कायल नहीं, जो हकीकत पाई वो आप तक पहुंचाना चाहते हैं। काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। जी हाँ, अगर आप पर क़िबला शाह साहब की ज़ाते वाला की बुलंदी का एक गोशा भी खुल जाए तो आप भी यही पुकारते और कहते जाएंगे, या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही। आइए इसी नाम मुबारक पर कलाम सुनते हैं, या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही। सखी सुल्तान रियाज़े गौहर शाही, रियाज़े गौहर शाही। या सखी सुल्तान रियाज़े गौहर
مشکل حلقہ باندھ کے آئے غم نے لگایا ڈیرا غم نے لگایا ڈیرا چھٹ گئے بادل رنج و علم کے چھٹ گئے کچھ بھی نہ ٹھہرا بھور تو پا تو بیانی بھور تو پا تو بیانی دل کی کشتی تیرے حوالے حال سے بڑھ کے روانی حال سے بڑھ کے روانی جب سے عبارت میں گدی پر جب سے عبارت میں گدی پر کشتی کے لکھوائے یا سفید سلطان ریاض گوہر شاہی ریاض گوہر شاہی سلگ سلگ کر تجھ بن جینا تڑپ تڑپ کر مرنا تڑپ تڑپ کر مرنا چشمے بینا کے بن رہنا دید کو تیری ترسنا دید کو تیری ترسنا اپنی محبت کی اس دل میں اپنی محبت کی اس دل میں کیسے آگ لگائے یا سفید سلطان ریاض گوہر شاہی ریاض گوہر شاہی سے سرکش اب نہ رہی وہ پہلی اجارا داری پہلی اجارا داری چل گئی تیری ہر خواہش کے بت پہ جلال کی آری بت پہ جلال کی آری ہر علت کو دیس نکالا ہر علت کو دیس نکالا دے گئے تیرے دعائے یا سفید سلطان ریاض گوہر شاہی ریاض گوہر شاہی آج اور کل کی قید میں ڈوبے گوشا گوشا مہکے گوشا گوشا مہکے روپ سروپ انوکھا من کا لولو پل پل چہکے لولو پل پل چہکے ہری بھری پھلواری دیکھی ہری بھری پھلواری دیکھی کلی کلی مسکائے یا سفید سلطان ریاض گوہر شاہی ریاض گوہر شاہی دل کی روانی جامد ہو جب ٹھہرے سانس کے جھونکے ٹھہرے سانس کے جھونکے میری بصیرت صرف یہی ہے جان کنی کے دم ہے جان کنی کے دم ہے میرے کفن پہ لکھ دے یہ
سلطان ریاض گوہر سائے ریاض گوہر سائے ریاض گوہر سائے سامعین اکرام, ایک مرتبہ میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا. یہ واقعہ سن 1981 کا ہے. ہوا کچھ اس طرح کے روزگار کے سلسلے میں ایک مرتبہ میں نے رات کراچی کے ایک علاقے کھاردر میں گزاری جس کی مجھے اجرت ملنی تھی. اجرت تو ملی مگر کام سب 2:30 بجے ختم ہو گیا. اب میزبان نے اصرار کیا کہ رات یہیں قیام کر لیں, صبح چلے جائیے گا. القصہ مختصر, رات میں حالات کچھ شیطانی وسوسوں کے سبب میزبان کے خیالات بدلنے لگے جس نے مجھے سخت الجھن میں ڈال دیا. میں کم عمری کے باعث کچھ نہیں کر سکتا تھا. میری زبان پر یہ الفاظ جاری تھے, یا الہی رحم, یا رسول اللہ کرم, یا غوث المدد, شاہ صاحب المدد, کہ اتنے میں نے دیکھا قبلہ شاہ صاحب کا دست شفقت آیا اور میرے کندھے سے مس ہوا. بس اس کے بعد میں اپنی جگہ کی بجائے کسی اور جگہ منتقل ہو گیا تھا, اور وہ شخص اس دن سے نہ صرف شرمندہ بلکہ نہ معلوم مجھے ولی سمجھنے لگا. حالانکہ حقیقت میرے مرشد کی کرم نوازی ہے جو دور رہ کر بھی خبر گیری رکھتے ہیں. اس واقعے کے بعد زبان پر جو کلام آیا وہ پیش خدمت ہے. بات بگڑی ہوئی سرکار بنا دیتے ہیں, ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں. بات بگڑے ہوئے سرکار بنا دیتے ہیں, بات بگڑے ہوئے سرکار بنا دیتے ہیں, ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں, ہر مصیبت سے ہمیں پار لگا دیتے ہیں. میں تو ادنا سا ہوں خادم درگاہر شاہ, بات بگڑی ہم نے تم بات سلیقہ نہیں پینے کا, ہم نے تم کو سلیقہ نہیں پینے کا, میرے مرشد ہمیں نظروں سے پلا دیتے ہیں, میرے مرشد ہمیں نظروں سے پلا دیتے ہیں. بات بگڑی میرے پیر میں
देते हैं बात बिगड़ी। गौसे आजम हो के मुर्शिद हो के प्यारे ख्वाजा, जिसको कहते हैं मदीना हम भी देखेंगे, करम की होती है बारिश जहां पर हम भी देखेंगे। मदीने में बुला लीजिए गौहर शाही की निस्बत से, गौहर शाही की संगत में मदीना हम भी देखेंगे। मैं मंजूरे नजर हूँ रियाज अहमद गौहर शाही का, हमें रोकेगा रिजवा उसकी जुर्रत हम भी देखेंगे। गदाए रियाज गौहर कब्र में भी किस कदर खुश है, फरिश्ते कह रहे हैं इस गदा को हम भी देखेंगे। इस तमन्ना को लिए मैं अपनी जिंदगी के अय्याम पूरे कर रहा हूँ कि खुदा ताला मुझे पाक मुर्शिद कबला शाह साहब का मंजूर नजर बना दे और बारगाहे एजदी में हमारा शुमार गुलामान रियाज गौहर में हो जाए। मेरी ख्वाहिश है कि मेरा नाम मेरी जात मेरे पाक सरकार की निस्बत से जानी और पहचानी जाए और मेरा अंजाम आखिर आपके कदम मुबारक पर ही हो। यही मेरी मेराज और यही मेरी मंजिल है, क्योंकि मैं जानता हूँ इनकी रजा खुदा और रसूल की रजा है और इनकी तवज्जो खुदा और उसके रसूल की रहमत का बेहश खैमा। गर कबूल उफ्तर जहे इज्द शरफ कलाम समात फरमाए, मेरी निस्बत मेरी पहचान गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है। मेरे निस्बत मेरे पहचान गौहर शाही है, मेरे निस्बत मेरे पहचान गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है, मेरी अजमत मेरी मेराज गौहर शाही है। गोशे गोशे में जलाएंगे मोहब्बत के चरा, गोशे गोशे परोशो ये तालीम गौहर शाही है, सर परोशो ये तालीम गौहर शाही है। मैं हूँ शाही मेरा दाग शहन मुर्शिद मेरा निस्बत में गौहर शाही है, क्योंकि मुर्शिद मेरा निस्बत में गौहर शाही है। फरिश्ता करो ताज़ीम मेरे साथी के
को एजाज हिमायत में गौहर शाही है, उसको एजाज हिमायत में गौहर शाही है, मेरी निसबत मेरी पहचान गौहर शाही है। उनकी सोहबत से हुआ कल्ब हमारा गंदा, उनकी सोहबत से गौहर शाही है, दौरे हाज़िर का मसीहा भी गौहर शाही है, मेरी निस्बत मेरी पहचान गौहर शाही। मुहतरम मुकर्रम, आपने इतनी मनाकिब सुनी, आप भी सोच रहे होंगे ये दीवाने इतनी तारीफ क्यों कर रहे हैं, मगर उसी साथ हम मुस्तरिब होंगे कि काश आप इस सच्चाई को करीब से देख सकें, जिसको देखने के बाद कोई भी जी सही उस हस्ती से दूरी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इन्हीं की कुर्बत से बातिन पाक होता है, इन्हीं की सोबत से कल्ब रोशन होता है। यही है जो अपनी नजर से लाखों भटके हुए जवानों के सीनों में इसमें जात अल्लाह की गैर फानी रूह हयात फूंक देते हैं, और इन्हीं के कदम की बरकत से आज गंदी सोसाइटी में बैठने वाले हजारों अफराद मस्जिदों की जीनत और हल्का जिक्र का जुज बने बैठे। इन्हीं लोगों को देखना इबादत और इन्हीं हस्तियों से अकीदत बाई से रहमत है। इन्हीं की वजह से सिलसिला रूहानियत को दवाम और इन्हीं से पैमाने इश्क मार्फत का तकद्दस बरकरार रहता है। इन्हीं के तुफैल सालिक अदना से आला, तारीकी से रोशनी और मुसलमान से मोमिन फिर विलायत की दहलीज तक पहुंचता है। यही वो लोग हैं जिनके दम कदम से जमीन सब्जा उगाती है, आसमान से पानी बरसता है। इन्हीं लोगों के सामने दुनिया की दौलत और जरो जवाहिर खसो खाशाक की मानिंद बेसूद और बे अहमियत होते हैं। इनकी नजर में क्या अमीर क्या गरीब, क्या बादशाह और क्या फकीर, सब बराबर होते हैं। इनको ताकत से खरीदा नहीं जा सकता, इनको मुखालफत से दबाया नहीं जा सकता। ये कलंदर सिर्फ लोग खुदा की तरफ से मखलूक की ड्यूटी पर मामूर किए गए आहनी इरादों के मालिक और गैर मुतजलजल फैसलों के हामिल होते हैं। जिस पर मेहरबान हो जाएं, उस पर खुदा की रहमत का दरवाजा खुल जाता है, और जिससे नजर फेर लें उस पर कहर खुदावंदी टूट पड़ता है। इसीलिए मेरी ये आरजू है, इसने अल्लाह से मुनव्वर मेरा सीना कर दे, रगो रेशे भी तेरा जिक्र करें ऐसा कर दे, अदबो इश्क की ही रमज से गाफिल मौला, दिले मुर्दा को मेरे इश्क का मस्कन कर दे, दरे मुर्शिद दरे तिबला दरे गौहर शाही, अब उसी दर को मेरी जीस्त का सामा कर दे, या खुदा एक तमन्ना है वो पूरी कर दे, मेरे मुर्शिद को मेरी जात से राजी कर दे। बस आखिर में मैं सिर्फ इतना कहूंगा, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है, बेशरा पीरों और जाली फकीरों की झूठी तसल्लियों की बजाय कुछ हासिल करने की जद्दोजहद करें। जैसा कि शाह साहब का फरमान निशान है कि मुर्शिद अल्लाह तक पहुंचाने का सिर्फ वसीला होता है, अगर इसके सबब ताल्लुक इलल्लाह मैसर न आए तो फौरन उससे ताल्लुक तोड़कर किसी और मर्द खुदा की तलाश करो, क्योंकि मंजिल शेख नहीं अल्लाह है, और बिना मंजिल वसाइल पर टाइम जाया करना हिमाकत है। शायद इसीलिए किसी दाना ने कहा, जिस खेत से दहका को मयसर न हो रोजी,
جس کھیت سے بہکا کو میسر نہ ہو روزی اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو. اب اجازت دیں اس امید پر کہ آپ بھی کسی ایسے شخص کی ضرور تلاش کریں گے جو دل کی ہر دھڑکن کو جانوروں کی طرح ٹک ٹک کے بجائے اللہ کے ذکر میں تبدیل کر دے. اگر آپ اس طرح کی کوشش کر چکے اور ناکام رہے ہوں تو ہماری اس دعوت کی صداقت کی آزمائش بھی کر دیکھیں, شاید آپ اپنے اندر ایک مقدس تبدیلی محسوس کر سکیں جو الفاظ و بیان میں نہیں سما سکتی. اور پھر کوئی نذرانہ چندہ نہیں, صرف دعا دے دیجئے گا.